कोहे सीना या तूरे सीना या जबल मूसा या कोहे तूर मिस्र की वो मशहूर पहाड़ी है जिस पर खुदावंद ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी तजल्ली दिखाई थी, जिसके असर से हज़रत मूसा बेहोश हो गए थे और कोहे तूर जलकर सुरमे की मानद सयाह हो गया था। तूर वो पहाड़ है जिस पर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम फरमाया था। आज की इस वीडियो में आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और कोहे सीना यानी तूर सीना के बारे में आगाह किया जाएगा। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिलती रहें। अल्लाह ताला और मूसा अलैहिस्सलाम के पहले कलाम का मकाम कोई और नहीं बल्कि यही तूर का मकाम है। आसार कदीमा के माहिरीन का ये कहना है कि तमाम मुतालियों से इस अमर की तस्दीक होती है कि इसी मकाम पर अल्लाह अज़्ज़ व जल ने तजल्ली फरमाई और यहाँ वाक़े अली के दरख्त के पीछे आग रोशन हुई। ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का सीना का पहला सफ़र था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दूसरी मरतबा इस पहाड़ पर आने के मौके पर तजल्ली फरमाई थी और पहाड़ रेज़ा रेज़ा हो गया। अल्लाह ताला ने मिस्र को बहुत बड़ा शरफ बख्शा है कि यहाँ मुक़द्दस वादी तवा में जबल शरिया वाक़े है। जिस तरह वत्तीन व ज़ैतून से बैतुल मक़दस को शरफ बख्शा गया है, तूर सीनीन दर हकीकत सीना है और वल वालदिल अमीन मक्का मुकरमा है। डॉक्टर अब्दुल रहीम ने अपनी आसारियाती तहकीक के दौरान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सफ़र के मकामात के तय्युन की तस्दीक की है। इनमें सबसे पहला मकाम जहाँ 12 चश्मे फूटे थे, उसके बाद सराबियतुल खादिम का इलाका, उसके बाद खलीज सुएज़ के किनारे तूर सीना का इलाका जहाँ बनी इसराइल ने सोने के बछड़े की अयादत की थी, और जबल शरिया जहाँ मूसा अलैहिस्सलाम को शरीयत दीन की तख्तियाँ दी गई थीं। बनी इसराइल तूर सीना से वादी जबरान के रास्ते वादी तवा मुंतकिल हुए। ये इलाका अब सेंट कैथरीन कहलाता है। जबल मूसा की बुलंदी सतह समंदर से 2242 मीटर है। ज़मीन से इस इलाके की बुलंदी के पेश नज़र बनी इसराइल ने नबी अलैहिस्सलाम से ये बात कही थी कि उन्हें रिज़्क दिया जाए। किसी दूसरे रिज़्क का उन्होंने मुतालबा किया था, यानी उन्होंने कहा था कि बेहतरीन रिज़्क दिया जाए, जबकि अल्लाह ताला ने उनको बेहतरीन रिज़्क मन और सलवा अता फरमाया था। इस इलाके की बुलंदी के ही पेश नज़र ये सख्त सर्द इलाका था। इसी बात से अल्लाह के नबी मूसा अलैहिस्सलाम सीना के लिए अपने पहले सफ़र में आग की तलाश में गए ताकि खुद को और घर वालों को गरमाइश पहुँचा सकें। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, इन्नी अनस्तु नारन लअल्ला आतीकुम मिन्हा बिखबर। इस इलाके में अलीक का दरख्त है जो सीना में और किसी जगह नहीं है। ये ना बढ़ता है और ना ही फल देता है। इसको दुनिया में किसी भी दूसरे मकाम पर नहीं उगाया जा सकता। इससे तस्दीक हो जाती है कि जिस दरख्त के नज़दीक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से मनाजात की थी वो अलीक का मुक़द्दस दरख्त ही है। डॉक्टर अब्दुल रहीम के मुताबिक जो लोग ये दावा करते हैं कि बनी इसराइल ने मज़कूरा इलाके को सबसे पहले सीना का नाम दिया, वो हकीकत से नावाकिफ़ हैं। कुरान करीम में सीना के इलाके को सीनैन के नाम से जिक्र किया गया है। इसका मानी पहाड़ों की नोकें हैं। इसको सीना का नाम देने की वजह यहाँ कसीर तादाद में वाक़ पहाड़ हैं। और फ़राईन मिस्र ने सीना को तोशियत यानी खुली ज़मीन का नाम दिया, तो रात में इसको हुरैब यानी बंजर ज़मीन के नाम से जाना गया। और सीना का चाँद की इबादत से भी कोई ताल्लुक़ नहीं, जैसा कि बाज़ मुहक्किकीन ने दावा किया है। अब अगर आतिश मूसा की बात की जाए तो आतिश मूसा की भी एक मुकम्मल तारीख़ है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या कोहे तूर बहुत मशहूर वाक़या है। इसका किस्सा इस तरह हुआ कि जब मूसा अलैहिस्सलाम ने कोहे तूर से तौरात लाकर पेश की कि ये अल्लाह ताला की किताब है, तो बाज़ गुस्ताख लोगों ने कहा कि अल्लाह ताला खुद हमसे कह दे कि ये हमारी किताब है तो बेशक हमको यकीन आ जाएगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने बइज़्न इलाही फरमाया कि कोहे तूर पर चलो, ये बात भी हो जाएगी। बनी इसराइल ने इस काम के लिए 70 आदमी मुंतखब करके मूसा अलैहिस्सलाम के साथ कोहे तूर पर रवाना किए। वहाँ पहुँचने पर अल्लाह ताला का कलाम उन लोगों ने खुद सुना तो उस वक्त वो और रंग लाए कि हमको तो कलाम सुनने से कनात नहीं होती, खुदा जाने कौन बोल रहा होगा। अगर खुदा को देख लें तो बेशक मान लें, चूँकि दुनिया में कोई शख्स अल्लाह ताला को देखने की कुव्वत नहीं रखता। इसलिए इस गुस्ताखी पर उन पर बिजली आन पड़ी और सब हलाक हो गए। ये मुआरफुल कुरान की जिल्द नंबर 1 सफ़र नंबर 227 और सूरह बकरा की आयत नंबर 55 का खुलासा है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में सभी जानते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम खुदा के बरगज़ीदा पैगम्बरों में से एक थे। आपके भाई हारून अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के बरगज़ीदा नबियों में से एक थे। आपका नाम मूसा है। कुरान में आपका नाम मूसा और लक़ब कलीमुल्लाह है, जबकि अंग्रेज़ी बाइबल में आपका नाम मूसेस आया है।
موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ کی لکڑی جس میں یہ معجزہ تھا کہ فرعون کے ساحروں کے مقابلے میں سانپ یا اژدہا بن گئی تھی، مروی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کا عصا جنتی آس کا تھا، آپ کے قد کے برابر 10 ہاتھ لمبا تھا اور اس میں 2 شاخیں تھیں، تاریکی میں روشن ہو جاتی، اور اس عصا کو آدم علیہ السلام جنت سے لائے تھے۔ آدم کے بعد انبیاء میں نسلاً بعد نسلاً یہ چلتا آیا، حتیٰ کہ شعیب علیہ السلام کو مرحمت فرمایا گیا۔ یہ لاٹھی آدم کی لاٹھی ہے، ان کو خاص طور پر ایک فرشتے نے دی تھی جب وہ مدینہ جا رہے تھے، اور یہ رات کو روشنی دیتی تھی اور دن کے وقت آپ اسے ساتھ لے کر زمین میں گھومتے پھرتے اور اپنے لیے رزق تلاش کرتے اور اس کے ساتھ اپنی بکریوں کے لیے پتے بھی جھاڑتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل سمیت مصر چھوڑنے کا حکم دیا، چنانچہ جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو ہمراہ لیے دریائے نیل پار کر رہے تھے، یہ بھی اپنے لشکر سمیت ان کا پیچھا کرتے ہوئے دریائے نیل میں اتر پڑا۔ یعنی یہاں پر ذکر فرعون کا کیا جا رہا ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو دریا پار کروانے کے بعد دریا کے پانی کو چلا دیا اور فرعون کو اس کے لشکر سمیت ڈبو کر ہلاک کر دیا۔ ضمناً یہ بات بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اس زمانے میں مملکت مصر نسبتاً وسیع مملکت تھی، وہاں کے رہنے والوں کا تمدن بھی نوح علیہ السلام، ہود علیہ السلام اور شعیب علیہ السلام کے اقوام سے زیادہ ترقی یافتہ تھا، لہٰذا حکومت فرعونہ کی مفاہمت بھی زیادہ تھی۔ فرعون نے موسیٰ علیہ السلام اور آپ کی قوم بنی اسرائیل پر بہت مظالم ڈھائے تھے۔ دراصل فرعون اس وقت کے بادشاہوں کا لقب تھا، جو بھی بادشاہ بنتا اس کو فرعون کہا جاتا۔ ڈاکٹر مورس بکائیہ کی تحقیق کے مطابق بنی اسرائیل پر ظلم و ستم کرنے والے حکمران کا نام رمسیس دوم تھا۔ بائبل کے بیان کے مطابق اس نے بنی اسرائیل سے بیگار کے طور پر کئی شہر تعمیر کروائے تھے، جن میں سے ایک کا نام رمسیس رکھا گیا تھا۔ جدید تحقیقات کے مطابق یہ تیونس اور قطر کے اس علاقے میں واقع تھا، جو دریائے نیل کے مشرقی ڈیلٹا میں واقع ہے۔ رمسیس کی وفات کے بعد اس کا جانشین مرنفتح مقرر ہوا۔ اسی کے دور حکمرانی میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل سمیت مصر چھوڑنے کا حکم دیا، چنانچہ جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو ہمراہ لیے دریائے نیل پار کر رہے تھے، یہ بھی اپنے لشکر سمیت ان کا پیچھا کرتے ہوئے دریائے نیل میں اتر پڑا، مگر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو دریا پار کروانے کے بعد دریا کے پانی کو چلا دیا اور فرعون کو اس کے لشکر سمیت ڈبو کر ہلاک کر دیا۔ اس سارے واقعے کو اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں بیان کیا ہے۔ اور ہم بنی اسرائیل کو سمندر سے گزار لے گئے، پھر فرعون اور اس کے لشکر ظلم اور زیادتی کی غرض سے ان کے پیچھے چلے، حتیٰ کہ جب فرعون ڈوبنے لگا تو بول اٹھا، میں نے مان لیا کہ خداوند حقیقی اس کے سوا کوئی نہیں ہے جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے، اور میں بھی سر اطاعت جھکا دینے والوں میں سے ہوں۔ جواب دیا گیا، اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تک تو نافرمانی کرتا رہا اور فساد برپا کرنے والوں میں سے تھا، اب تو ہم صرف تیری لاش ہی کو بچائیں گے تاکہ تو بعد کی نسلوں کے لیے نشان عبرت بنے۔ اگرچہ بہت سے انسان ایسے ہیں جو ہماری نشانیوں سے غفلت برتتے ہیں۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ایک پیشین گوئی فرمائی کہ ہم فرعون کی لاش کو محفوظ رکھیں گے تاکہ بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے وہ باعث عبرت ہو۔ یہاں پر اس ویڈیو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آتش موسیٰ کا بھی ذکر کیا جانا بہت ضروری ہے، کہ یعنی جب وہ سردی کے موسم میں آگ لینے گئے تھے۔ آتش موسیٰ وہ آگ، روشنی یا تجلی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر نظر آئی تھی۔ سورہ طٰہٰ میں یہ بات درج ہے، جب اسے آگ دکھائی تو اپنے گھر والوں سے کہا کہ ٹھہر جاؤ، میں نے آگ دیکھی ہے، شاید میں تمہارے پاس اس میں سے ایک شعلہ لے آؤں یا اسی آگ پر رستہ پاؤں۔ یہ اس وقت کا واقعہ ہے جب وہ ماں اہل و عیال مدائن سے مصر کی طرف واپس آ رہے تھے، بکریاں ساتھ تھیں، کوہ طور کے قریب راستہ بھول گئے، اسی پریشانی کے عالم میں رات پڑ گئی۔ بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ اس حالت میں بیوی کو درد زہ شروع ہوا، اچانک دور سے آپ کو آگ نظر آئی، چنانچہ اہل و عیال کو چھوڑ کر آگ لینے روانہ ہوئے۔ آگ توا کی مقدس وادی میں جل رہی تھی۔ یہاں آ کر انہوں نے عجیب منظر دیکھا، ایک درخت سے پرہیبت شعلے نکل رہے ہیں اور آگ جون جون بڑھتی ہے، درخت توں سرسبز ہوتا جا رہا ہے۔ روح المعانی میں درج ہے کہ آگ کی 4 قسمیں ہیں، ایک وہ جس میں نور ہے اور وہ جلاتی بھی ہے جیسے دنیا کی آگ، ایک وہ جس میں نہ نور ہے نہ وہ جلاتی ہے جیسے درختوں کی آگ، ایک وہ جس میں نور نہیں مگر وہ جلاتی ہے جیسے جہنم کی آگ، اور ایک وہ جس میں نور ہے مگر وہ جلاتی نہیں جیسے وہ آگ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھی۔ وہ آگ نہ تھی، اللہ کا نور تھا، ہدایت کی روشنی تھی۔ آپ تذبذب کے عالم میں تھے کہ آواز آئی، میں تیرا رب ہوں، سو تو اپنی جوتیاں اتار دے، تو توا کی پاک وادی میں کھڑا ہے اور میں نے تجھے نبوت کے لیے چن لیا ہے، سو اسے جو وحی کی جاتی ہے۔ یہ سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 12 اور 13 کا ترجمہ ہے۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا، قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، میرے رب میرا سینہ کھول دے اور میرا کام میرے لیے آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کھول دے۔
ये सूरह तोहा की आयत नंबर 25 और 26 है। आतिश मूसा उस आग को भी कहते हैं जो कोह तूर पर गिरी और उसे जलाकर खाकस्तर कर गई। जिस वक्त बनी इसराइल ने कहा था कि जब तक हम तेरे खुदा को आंखों से न देख लेंगे, ईमान न लाएंगे, उनके इस मुतालबे पर मूसा बनी इसराइल के 70 मुंतखब आदमियों को साथ लेकर कोह तूर गए और सवाल किया। और जब मूसा हमारे मुकर्रर करदा वक्त पर आए और उनके रब ने उनसे बातें की तो अर्ज़ किया, मेरे रब मुझे दिखा कि मैं तुझे देखूं। फरमाया कि तू मुझे हरगिज़ नहीं देख सकता, लेकिन तू पहाड़ की तरफ देखता रहे, अगर वो पहाड़ अपनी जगह पर ठहरा रहा तो तू मुझे देख सकेगा। फिर जब उसके रब ने पहाड़ की तरफ तजल्ली की तो उसको रेजा रेजा कर दिया और मूसा बेहोश होकर गिर पड़े। फिर जब होश में आए तो अर्ज़ की कि तेरी ज़ात पाक है, मैं तेरी जनाब में तौबा करता हूँ और मैं सबसे पहला ईमान लाने वाला हूँ। ये सूरह आराफ की आयत नंबर 143 है। वाक़यात बहुत से हैं और बहुत से ऐसे वाक़यात हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इन वाक़यात से जुड़ी हुई हैं, लेकिन अब तक के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में इस पर मज़ीद रोशनी डाली जाएगी। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।